रात का वक्त था। घर में मौजूद हर फर्द सो रहा था। बस वो एक थी जो जाग रही थी। क्या तुम्हें ये सब करना चाहिए? एक बार फिर उसके ज़मीर ने बोला, मगर वो बेनियाज बनी रही। ऐसा भी क्या गलत कर रही हूँ? सिर्फ बातें ही तो कर रही हूँ, उसने सोचा और एक बार अपने ज़मीर को सुलाती खुद को इस दलदल में मज़ीद धकेल चुकी थी। अस्सलामुअलैकुम मोरे। असीरा जल्दी से उनसे मिलती बाहर की तरफ जाने लगी। अरे अरे रुक जाओ, तुमको इतनी जल्दी किस चीज़ की होती है? कम से कम नाश्ता तो करता जा। असीरा की दीजान अपनी रवायती जुबान में बोली, ना दीजान, आज बहुत लेट हो गई। कोई ना, मैं कॉलेज में कुछ ना कुछ खा लूंगी, अभी चलती हूँ। वह जल्दी जल्दी से अपना नकाब पहनती वैन की तरफ बढ़ गई। कुछ नहीं हो सकता इस लड़की का, दीजान बोली। असीरा, इतनी गर्मी में भी तुमने नकाब पहन के रखा हुआ है, कम से कम यहाँ तो उतार सकती हो ना। ब्रेक का वक्त चल रहा था। असीरा और उसकी दोस्त कॉलेज के गार्डन में बैठी थी। नहीं, मैं ठीक हूँ। वो उस वक्त काले रंग के अबाए में मलबूस थी। ना तो वो क्लास में बाया उतारती और ना ही क्लास से बाहर। जानती हो असीरा, वो दोनों अब कैंटीन की जानिब जा रही थी। क्या? असीरा बोली। तुम्हारा ये नकाब करना और गैर महरमों के सामने ना जाना और कम लोगों से मिलना मुझे बहुत मुतासिर करता है। मेरा भी बहुत दिल करता है कि मैं तुम्हारी तरह बनूं, तुम्हारी जैसी शख्सियत को अपनाना चाहती हूँ। जुनैरा की बातों से असीरा को अपने वजूद से उलझन होने लगी। भाई, दो शुआर में लगा दे। जुनैरा और असीरा कैंटीन से चीज़ें लेकर वापस गार्डन एरिया में चले गई। उस दौरान असीरा बिल्कुल खामोश हो गई। असीरा, एक बात पूछूं? जुनैरा शर्मा खाते हुए बोली। हाँ, जवाब मुख्तसर आया। तुम कितनी पर्देदार हो और 5 वक्त की नमाजी भी। तो अल्लाह तुम्हारी हर दुआ कबूल करता होगा, है ना? वो बेनियादी से अपना सवाल करती असीरा को और उलझन में पैदा कर गई। नकाब चेहरे पर मगर दिल बेनकाब ताशा, यही तो था मेरे गुनाहों का अजाब। अरे कहाँ जा रही हो? उसके सवाल पर हसीरा एकदम से उठी और क्लास की तरफ चल गई। ब्रेक के बाद से असीरा ने जुनैरा से कोई बात नहीं की। वो खामोशी से लेक्चर लेती रही। छुट्टी का वक्त हो चुका था। असीरा की वैन आ चुकी थी। जुनैरा भागते हुए उसके पास आई। असीरा, क्या हम दोनों एक साथ नोट्स बना सकते हैं? मुझे तो मैम की कुछ भी समझ नहीं आई थी। क्या तुम मेरी मदद कर सकती हो? हाँ ठीक है, तुम आ जाना दोपहर में, अब्बू और भाई उस वक्त घर नहीं होते। ठीक है, जुनैरा ने भी हामी भर ली। अरे आ गया मेरा बच्चा, असीरा के मोरे प्यार से बोली। जी मोरे, आज जुनैरा आएगी दोपहर में, अब्बू और भाई के आने से पहले ही चली जाएगी। वो आए तो मुझे बता देना। वो बस इतना कहकर अपने कमरे में चले गई। उसने कमरे में आते साथ ही अपना मोबाइल खोला था। उसका भाई उसके मोबाइल के इस्तेमाल के सख्त खिलाफ था। उसका कहना था कि अभी उसकी उम्र नहीं हुई इन सब चीज़ों को इस्तेमाल करने की। मगर सीरा के वालिद ने उसे मोबाइल दिला दिया था, क्योंकि उसके कॉलेज का काम और बाकी इन्फॉर्मेशन उसके मोबाइल पर ही आती थी। ऐसे में उसके वालिद और भाई घर में नहीं होते तो उसका काम रह जाया करता था। इसलिए उसके बाबा ने उसका मोबाइल दिलवा दिया। इतने सारे मैसेज, वो हैरान हुई और एक बार फिर वो चैट खोले, फिर से वही काम करना शुरू हो गई। सच को छुपाया, झूठ को सजाया ताशा, ज़मीर की आवाज़ को फिर दबा लिया। जिसे हम आम जुबान में हराम काम कहते हैं। हराम काम वो होते हैं जिन्हें अल्लाह ताला ने वाज़िह तौर पर मना फरमाया है, जैसे झूठ बोलना, गीबत करना, चुगली करना, गैर महरम से बेज़रूरत बातचीत करना, बदनज़री, खयानत और दिलआज़ारी। बज़ाहिर ये सब बहुत छोटे, हल्के और नज़रअंदाज किए जाने वाले अफ़ाल रखते हैं, मगर हकीकत में यही गुनाह रूह की रोशनी को मुधम कर देते हैं, ज़मीर को मुर्दा कर देते हैं और इंसान को धीरे धीरे एक ऐसी दलदल में उतार देते हैं जहाँ से वापसी सिर्फ तौबा, नदामत और रब की मदद से ही मुमकिन है। अक्सर इंसान अपने नफ्स की तसल्ली के लिए कहता है, सिर्फ बात ही तो कर रही हूँ, ऐसा भी क्या गुनाह है? लेकिन यही सवाल हलाल और हराम की बारीक लकीर को मिटा देता है। जब इंसान को अपने अमाल की हुर्मत का एहसास ख़त्म हो जाए तो समझ लेना चाहिए कि दिल सख्त हो चुका है। हराम अमल सिर्फ ज़ाहरी नहीं होता, नीयत, सोच, नरमी से कहा गया झूठ भी हराम की हदूद में आ जाता है।
अस्सलाम वालेकुम आंटी। जुनैरा ठीक 4 बजे असीरा के घर पहुंच चुकी थी। आओ बच्चे, असीरा ऊपर है, तुम उसके कमरे में चली जाओ। जुनैरा सीधा असीरा के कमरे में चले गई। थोड़ी बहुत बातों करने के बाद उन दोनों ने नोट्स बनाना शुरू किए। 1 घंटे में वो दोनों नोट्स बनाकर फारिग हो गई थी। कमरे का दरवाज़ा हल्का सा खुला हुआ था। वो दोनों आपस में बातें कर रही थी कि अचानक असीरा के कमरे का दरवाज़ा खुला और शहरियार यानी असीरा का भाई अंदर दाखिल हुआ। ओ आई एम सॉरी, मुझे नहीं पता था तुम्हारी दोस्त आई हुई है। जुनैरा ने जल्दी से अपना हिजाब सेट किया। शहरियार जा चुका था। जुनैरा भी अपने घर चले गई। ये क्या बदतमीजी थी? आप इस तरह कैसे आ गए मेरे कमरे में? क्या सोच रही होगी मेरी दोस्त? आप कभी इस तरह बगैर इजाज़त के मेरे कमरे में तो पहले नहीं आया करते थे, तो फिर आज जानबूझकर क्यों आए थे? वो उसके सर पर सवार खड़ी उससे अब सवाल कर रही थी। इतनी भी कोई नेक पारसा नहीं है तुम्हारी दोस्त, तुम ये देख सकती हो। और हाँ, कमरे का दरवाज़ा खुला हुआ था तभी मैं अंदर आया, वरना तुम अच्छे से जानती हो कि मैं कभी भी बगैर इजाज़त के तुम्हारे कमरे में नहीं आया। शहरियार ने अपना मोबाइल उसकी जानिब किया, जिसमें जुनैरा ने अपनी ज़ाती मालूमात और कुछ अपनी तस्वीरें, जिसमें वो बगैर हिजाब के थी, इंस्टाग्राम पर पोस्ट की हुई थी। वो साकित मुजस्मा बनी मोबाइल से जुनैरा की तस्वीरें देख रही थी, जिसमें वो किसी भी किस्म के पर्दे के बगैर थी। आइंदा मुझे ये लड़की तुम्हारे करीब नज़र ना आए, शहरियार ने उसे वार्निंग दी थी। तौबा की राह जब नज़र आने लगी ताशा, दिल की वीरान मस्जिद भी सज जाने लगी। वो मुर्दा पैरों के साथ अपने कमरे में वापस आई। इंसान भी कितना बेवकूफ़ होता है ना, उसे जो चीज़ जिस तरीके से दिखाई जाती है वो उस पर यकीन कर लेता है। उसके कॉलेज के फाइनल इम्तिहान शुरू हो चुके थे। उसका और जुनैरा का सेंटर अलग अलग बना था। इस वाक़े के बाद असीरा ने जुनैरा से राब्ता बिल्कुल ही बंद कर दिया था। वो आईने के सामने खड़ी अपने बाल सुलझा रही थी। अगर तुम्हारे भाई को तुम्हारे बारे में पता चल गया तो क्या होगा? शीशे से उसका अक्स बोला। वो साकित हो गई। क्या पता, शायद नहीं, बल्कि जो चीज़ छुपाई जाती है वो हमेशा कभी ना कभी तो खुलकर सामने आ ही जाती है। क्या पता तुम्हारा सच भी एक ना एक दिन सामने आ जाए, तो फिर क्या करोगी? वो लड़की बोलती जा रही थी। उसके अल्फाज असीरा के कानों में शीशे की मानद पिघल रहे थे। तुम हमेशा अपने ज़मीर को मात दे देती हो। हमेशा किसी को कौन सा पता चलेगा, ये जुमला कहकर फिर से नामहरम से बातें करने लग जाती हो। तुम हमेशा सच को झुठलाती हो, मगर फिर भी 5 वक्त की नमाजें पढ़ती हो। क्या तुम्हें लगता है कि तुम्हारी ये नमाजें भी कबूल होती होंगी? तो जवाब नहीं में है असीरा। खुद अल्लाह ऐसे लोगों से नफरत करता है जो उसके खिलाफ काम करते हैं, जो उसके हुक्म की खिलाफ वर्जी करते हैं। अल्लाह के पास सब कुछ है, तुम्हारे पास कुछ नहीं है। वो अगर इंसान को अता करता है तो उससे लेना भी जानता है। वो वाहिद हस्ती है जिसके हुक्म से ही इंसान का रिस्क, माल, जिंदगी, नसीब लिखा जाता है। नहीं, मैं ऐसी नहीं हूँ। वो पागलों की तरह चीख रही थी। चीखने से कोई फायदा नहीं होगा असीरा, चीखने से तुम सच को झुटला नहीं सकती। वो अक्स गायब हो चुका था। उसके आंसू थे कि थमने का नाम ही नहीं ले रहे थे। असर का वक्त हो रहा था। वो थोड़ी देर पहले ही अपना आखिरी इम्तिहान दे कर आई थी। वो आंसू साफ करती उठी और वजू करके वापस आई। उसने असर की नमाज अदा की। आज वो दुआ करते हुए रो पड़ी थी। वो जानते बूझते भी अल्लाह की नाफरमानी कर रही थी। कुछ देर बाद वो दुआ मांगकर फारिग हुई। उसकी आंखें रो रो कर सुर्ख हो चुकी थी। असीरा, ये तुमने अपने बालों का क्या हाल कर लिया है? थोड़ा सा भी एहसास नहीं है तुमको? कितना खूबसूरत बाल है तुम्हारा, मगर मजाल है थोड़ा सा भी ख्याल रख लो तुम इनका। दी जान उसके सर पे तेल लगाते हुए बोली। दी जान, एक बात पूछूं? असीरा ने सवालिया नजरों से दी जान की जानिब देखा। हाँ पूछो। दी जान, इंसान हमेशा अपने ज़मीर के हाथों ही क्यों मारा जाता है? क्योंकि इंसान अपने ज़मीर के हाथों ही हमेशा मजबूर होता है। अगर इंसान अपने ज़मीर पर काबू पा लेगा तो दुनिया में तो सब ही नेक बन जाएंगे, और अगर ऐसा हुआ तो इंसान को इस दुनिया में नहीं बल्कि सीधा जन्नत में भेजा जाता। दीजान बोली। मगर क्या इंसान कभी भी अपने नफ्स को काबू में नहीं पा सकता क्या? वो एक बार फिर बोली।
کیوں نہیں پا سکتا؟ بالکل پا سکتا ہے، بس انسان کو اپنے نفس کو قابو میں کرنے کے لیے جہاد کرنا پڑتا ہے، صبر کرنا پڑتا ہے، اپنے نفس کو برائیوں سے بچانا اور لوگوں کی باتوں میں نہ آنا، سب کچھ انسان کے اختیار میں ہوتا ہے۔ بس اگر انسان کو کوشش کرے تو اللہ سب کچھ کرنے پر قادر ہے۔ تم نے وہ منقولہ تو سنا ہی ہوگا کہ خدا ان کی مدد کرتا ہے جو اپنی مدد آپ کرتے ہیں۔ تو بس جب تک انسان اپنی مدد خود نہیں کرتا تب تک خدا بھی اس کی مدد نہیں کرے گا۔ دی جان، اگر اللہ ناراض ہو تو ان کو کیسے مناتے ہیں؟ اس کے معصوم سوال پر دی جان ہنس پڑی۔ اللہ کے پسندیدہ کام کر کے۔ ایک بات یاد رکھنا سیرا، اندھیرے میں کی گئی غلطیاں روشنی میں بہت بڑا فساد پیدا کرتی ہیں۔ وہ دکے چپے الفاظوں میں اسے بہت کچھ عیاں کر چکی تھی۔ تھوڑی دیر میں کھانا لگ چکا تھا۔ کھانا کھاتے ہوئے اس کے دماغ میں دی جان کی باتیں گردش کر رہی تھی۔ وہ صحیح تو کہہ رہی تھی، انسان خود ممکن کو ناممکن بناتا ہے اور پھر اللہ سے شکوہ کرتا ہے کہ یہ سب اس کی کرنی ہے۔ کیوں؟ وہ ذات کبھی بھی کسی کا نفع اور نقصان نہیں چاہے گی۔ جس نے انسان کو خود بنایا اور رہنے کے لیے زمین دی، اسی انسان کے لیے اس کی آسائشیں پیدا کی تو ساتھ ہی آزمائش بھی دی تاکہ اسے یہ پتہ تو چلے کہ انسان اپنے رب کا کتنا شکر گزار ہے۔ کھانا کھاتے ساتھ ہی وہ اپنے کمرے میں آئی۔ اس نے سب سے پہلے وہ اکاؤنٹ ڈیلیٹ کیا اور ساتھ ہی ہر ایپ جہاں سے وہ اس لڑکے سے باتیں کیا کرتی تھی، ہر ایک ایپ کو ڈیلیٹ کر دیا۔ اس نے فون بیڈ پہ اچھالا اور واش روم میں چلے گئی۔ وہ نہا کے باہر نکلی تو اسے ایسا لگا جیسے برسوں سے جو بوجھ اس کے کندھوں پر تھا آج وہ اتر گیا۔ آج وہ سکون میں تھی۔ وہ واش روم سے باہر نکلی تو دی جان کو سامنے بیٹھا پایا۔ ارے آپ خود کیوں آ گئی؟ مجھے بلا لیتی، میں لے آتی آپ کو، وہ دی جان کو بیڈ پر بٹھاتے ہوئے بولی۔ ارے اتنی بھی بری نہیں ہوئی میں کہ 2 سیریاں نہ جڑ سکوں، دی جان پھولے ہوئے سانس کے ساتھ بولی۔ یہ پانی پئیں اور آپ نے اپنی دعا کھا لی؟ وہ دی جان کے پاس بیٹھتے ہوئے بولی۔ ہاں میں نے کھا لی۔ اسیرہ ان کے برابر میں آ کے لیٹ گئی۔ عمر بڑھتی جا رہی تھی ان کی، اس لیے وہ اسیرہ کے ساتھ ہی سویا کرتی تھی۔ رات کے کسی بھی پہر انہیں کسی بھی چیز کی ضرورت ہوتی تو وہ انہیں اسیرہ دے دیتی تھی۔ دی جان، انسان اپنے نفس پر قابو پالے تو اللہ کو راضی کر سکتا ہے۔ وہ اپنا رخ دی جان کی جانب کر بولی۔ ہاں، بس انسانوں نے ہی ہر ممکن چیز کو ناممکن بنا رکھا ہے، جبکہ حقیقت میں ایسا کچھ بھی نہیں ہوتا۔ وہ ذات اگر اپنے ہی نبی، اس دنیا کے سب سے پہلے اشرف المخلوقات حضرت آدم علیہ السلام کو معاف کر سکتا ہے تو ایک عام انسان کیا چیز ہے اس کے آگے؟ دی جان بہت تحمل سے بولی۔ تو کیا ہر آزمائش کے بعد آسائش آتی ہے؟ اس نے ایک اور سوال کیا۔ ہاں، ہر چیز ناممکن نہیں ہوتی، بعض چیزیں صرف آزمائش کے لیے بنائی دی جاتی ہیں، وہ بھی اللہ کی طرف سے جو اس کے اپنے بندے کے لیے ہوتی ہیں۔ اس آزمائش کے گزرنے کے بعد ہی زندگی ممکن چیزوں کی طرف لوٹ آتی ہے۔ چلو اب سو جاؤ، بہت رات ہو گئی ہے۔ دی جان کروٹ بدل کر سو چکی تھی، مگر اسیرہ کی آنکھوں سے نیند کوسوں دور تھی۔ وہ خود اپنے سوالوں کے جواب دے رہی تھی جیسے وہ سب سمجھ گئی ہو۔ کیا واقعی انسان مجبور نہیں ہوتا؟ اگر انسان مجبور نہ ہو تو وہ تو کبھی اللہ کی بارگاہ میں اپنا سر جھکنے ہی نہ دے، کیونکہ وہ کبھی مجبور نہیں ہوتا۔ کیا انسان کو کبھی شکست نہیں مل سکتی؟ کیا انسان کو کبھی شکست نہیں مل سکتی؟ انسان کو زندگی میں کبھی ہار نہیں ماننی چاہیے۔ انسان خود ممکن کو ناممکن بناتا ہے۔ اگر انسان خود میں عزم پیدا کرے تو ہر ناممکن چیز ممکن بن سکتی ہے۔ اس نے خود سے وعدہ کیا تھا کہ اب وہ اللہ کی نافرمانی نہیں کرے گی، وہ اس کے حکم کی خلاف ورزی نہیں کرے گی۔ اس نے آنکھیں بند کر لی تھی۔ 5 سال بعد اسیرہ نے کئی طویل سالوں کی جدوجہد، خودشناسائی، روحانی سفر کے بعد اپنی زندگی کے ہر آئینے کو صاف کر لیا تھا۔ وہ اب ایک کامیاب، معزز ڈاکٹر تھی، مگر اس سے بڑھ کر وہ ایک ایسی شخصیت بن چکی تھی جس کے اندر ایمان اور زمین کی روشنی چمک رہی تھی۔ اس نے اپنی زندگی کے تمام خامیوں، کمزوریوں، گناہوں کو تسلیم کیا اور اللہ کی رحمت کی پناہ میں آ کر اپنی راہوں کو درست کیا۔ وہ اب جانتی تھی کہ انسان کی اصل طاقت اس کے ضمیر کی آواز میں چھپی ہوتی ہے، اور جب وہ آواز اللہ کی ذکر اور نیک عمل کی طرف لے جائے
تبھی زندگی کا حقیقی مطلب اور سکون ملتا ہے۔ اس کے دل میں اب کسی چیز کی الجھن یا شک کی کوئی جگہ نہ تھی۔ ہر دن ہر لمحہ اس نے اللہ کی رضا کو اپنا مقصد بنایا اور اپنی ذاتی خواہشات سے بلادر ہو کر ایک بہتر انسان بننے کی کوشش کی۔ اس کے آنسو اب پچھتاوے کے نہیں بلکہ شکر گزاری کے تھے، کیونکہ وہ جان گئی تھی کہ زندگی کے ہر چیلنج نے اسے مضبوط کیا اور ہر دور نے اسے اس روشنی کے قریب پہنچایا جو کبھی مدھم نہیں ہوتی۔ ایک دن جب وہ بیماروں کی خدمت کر رہی تھی، اس کے سامنے ایک نوجوان لڑکی آئی۔ وہ لڑکی اداس اور گھبرائی ہوئی تھی، بالکل ویسی ہی جیسی کبھی کبھار اسیرہ خود تھی۔ اسیرہ نے اسے محبت اور ہمدردی سے دیکھا اور کہا، یہ زندگی کبھی آسان نہیں ہوتی، مگر اگر تم اپنے دل کی آواز سنو اور اپنے ضمیر کو صاف رکھو تو تمہیں بھی وہ روشنی ملے گی جو آج میرے دل کو روشن کیے ہوئے ہے۔ وہ لڑکی مسکرائی اور کہا، آپ کی کہانی میرے لیے روشنی کی مانند ہے، مجھے بھی اپنی زندگی بدلنی ہے۔ اسیرہ نے اس کا ہاتھ تھاما اور کہا، آؤ ہم ساتھ چلیں گے۔ یہ سفر آسان نہیں ہے، مگر اللہ کی مدد سے ہر اندھیرا روشن ہو جاتا ہے۔ آئینہ جو کبھی صاف دکھا تھا، آج اسیرہ کے لیے خودی کا عکاس بن چکا تھا۔ وہ جان گئی تھی کہ زندگی کا اصل سفر اپنے نفس کے ساتھ جہاد ہے، اور جب ہم اپنے اندر کے آئینے کو صاف کر لیتے ہیں تو ہم نہ صرف خود کو دیکھ پاتے ہیں بلکہ دوسروں کے لیے بھی روشنی بن جاتے ہیں۔ میں نے جب آئینہ دل کا صاف کیا تاشا، تب ہی رب نے مجھے معاف کیا۔